हेलो गाइस, वेलकम टू अवर चैनल टीचर कश्यप। गाइस, आज हम आपको बताएंगे एक लालची आदमी की कहानी। तो चलो कहानी को स्टार्ट करते हैं। कहानी को स्टार्ट करने से पहले टीचर कश्यप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि हमारी जब भी न्यू नोटिफिकेशन आए तो सबसे पहले पहुंचे आप तक। तो चलो कहानी को स्टार्ट करते हैं। एक सुबह जब मीना और उसका पालतू तोता मिठुआ उसके कज़न तारा के घर जा रहे थे, तब एक बस तेजी से उनके करीब से गुजर गई और थोड़े फासले पर जाकर रुकी। तब मीना ने देखा कि दो लोग उनके गांव की तरफ आए। वो बाप बेटा दिखाई दे रहे थे और यकीनन शहर से आए थे। गांव के दूसरे बच्चों को भी उनके आने की खबर मिल गई और वो उनके गिर्द जमा होने लगे। हत्ता के बूढ़ा आदमी गुस्से से उन पर चिल्लाया। जब मीना और मिठू तारा के घर पहुंचे तो वो रो रही थी। तारा अभी सिर्फ 18 साल की थी, जबकि उसके वालिदैन ने उसकी शादी का फैसला कर लिया था। उसके लिए पहले से रिश्ता आ चुका था और लड़के का बाप उस वक्त बाहर बैठा जहेज की मुतल्लिक बात कर रहा था। तारा बहुत परेशान थी, क्योंकि उसको वो मेहमान लालची लग रहे थे। वो नहीं चाहती थी कि उसके वालिदैन को दहेज देने के बाद मुश्किल की जिंदगी गुजारें, मगर वो कर भी क्या सकती थी। मीना ने खिड़की से बाहर जाकर देखा। वो हैरत ज़दा हो गई जब उसने वहाँ बैठे हुए लोगों को देखा। ये वही आदमी था जो शहर से आया था और उसके साथ गांव का कंजूस दुकानदार अभी बैठा था। मीना को मालूम हो गया कि ये लोग आपस में भाई हैं और उस सुबह उस आदमी के साथ जो खूबसूरत लिबास पहने हुए एक नौजवान था, वो होने वाला दूल्हा है। हमने कुछ ज़्यादा नहीं मांग रहे, मीना ने उस आदमी को कहते सुना। सिर्फ एक साइकिल और कुछ पैसे, और अगर आप ये सब देने को रज़ामंद नहीं हैं तो इतने अच्छे रिश्ते के लिए उस गांव में कई खानदान खुशी से ये सब देने को तैयार हैं। मीना ने अपने घर जाकर अपने वालिदैन और दादी को ये सब बताया। वो सब हैरान रह गए। मीना के छोटे भाई राजू ने फैसला किया कि वो जब बड़ा होगा और शादी करेगा तो दहेज की फरमाइश बिल्कुल नहीं करेगा, और मीना ने भी फैसला किया कि उसकी शादी पर भी दहेज नहीं दिया जाएगा। दहेज से इनकार दोनों ने अपने वालिदैन को बताया। उसी दौरान मिठू दुकानदार के घर उड़कर गया था कि मालूम कर सके कि वहाँ क्या हो रहा है। उसने दुकानदार के खानदान को ये मंसूबा बताते हुए सुना कि वो शादी से पहले एक बाइसाइकिल, जबकि शादी के बाद तारा के घर वालों से एक मोटरसाइकिल की फरमाइश करेंगे। शहर से आने वाले मेहमान वाकई बहुत लालची थे। मीना और उसके दादी को बहुत गुस्सा आया जब
مٹھو یہ دوہراتے ہوئے گھر واپس آیا۔ سائیکل ابھی، موٹر سائیکل بعد میں۔ مینا اور راجو تارا کے گھر بھاگے اور اس کے والدین کو یہ خبر سنائی۔ جب تارا کے والدین نے یہ خبر سنی تو انہوں نے شادی کی بات ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ وہ پورے گاؤں کو ان لالچی لوگوں سے ہوشیار کریں گے جو کہ ان کے بیٹوں سے زیادہ ان کے پیسے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ گاؤں کے لوگوں کو اتفاق کر کے سب کو اس واقعے کے بارے میں بتایا گیا۔ بہت سے لوگوں کو یہ بھی معلوم نہ تھا کہ قانون میں دہیج دینے سے منع کیا گیا ہے، جبکہ لینے اور دینے والے کو سزا دی جا سکتی ہے۔ میٹنگ میں دہیج نہ دینے کا فیصلہ کیا گیا اور دادی نے کہا، اس برائی کو صرف اس صورت میں ختم کیا جا سکتا ہے جب گاؤں کے تمام لوگ دہیج دینا اور لینا چھوڑ دیں۔ مینا اور راجو نے گاؤں کے تمام لوگوں کو نیا نعرہ بتایا، دہیج سے انکار، دہیج سے انکار، دہیج سے انکار۔ اگلی صبح دکاندار، اس کا بھائی اور بھانجا دوبارہ تارا کے گھر گئے۔ تب تارا کے والدین نے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا، جس پر وہ حیران رہ گئے، مگر انہیں یقین تھا کہ گاؤں کے دوسرے خاندان انہیں دہیج دینے کے لیے تیار ہوں گے۔ ان کے لیے یہ بہت صدمے اور شرمندگی کی بات تھی جب ہر ایک نے ان کے لیے اپنے گھر کا دروازہ بند کر دیا اور انہیں ہر گھر سے مایوس واپس جانا پڑا۔ آخر کار بہت سے گھروں میں جانے کے بعد مایوس دولہے کو دہیج کے بغیر شہر واپس جانا پڑا۔ تو دوستو، اس کہانی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس کہانی سے یہی سبق ملتا ہے، کبھی بھی زندگی میں لالچ نہ کرنی چاہیے اور سیدھے راستے پہ چلنا چاہیے، اور کوئی لالچ کرتا ہو یا غلط کام کرے تو اسے سیدھی راہ پہ یا راستے پہ لانا چاہیے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے سبسکرائب کے بغل میں بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، کیونکہ ہماری ہر نیو ویڈیو سب سے پہلے پہنچے آپ تک۔ اور کوئی بھی کوشچن ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ تھینکس۔